तमन्ना और आरज़ू है कि मौलाना राशिद साहब का नाम क्यों नहीं लिया जा रहा है। मैं आपको इहतराम के साथ दरखास्त करूंगा मुफ्ती मोहम्मद राशिद साहब शेखुल हदीस मदरसा मोहम्मदिया मीर खेड़ला से कि वो तशरीफ लाएं और अपने अल्फाज से हम सबको नवाजें। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अरे तशरीफ हाजी साहब कहाँ है? काजी साहब नहीं, हमारे वो लियाकत साहब, हाँ उनको बुलाई काजी साहब। लियाकत मेजबान नहीं, मेहमान सब हैं। मेजबान नदारत अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाहा व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। व क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम इन्न अअज़मन निकाहि बरकतन अयसरुहु मऊना औ कमा क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। बुजुर्गों और भाइयों, हम सब के लिए बहुत ही सआदत की बात है कि हमारे उस्ताद दारुल देवबंद के नाइब मोहतमिम हजरत मौलाना अब्दुल खालिद साहब संभली स्टेज पर तशरीफ फरमा है। इंशाअल्लाह उनका तफसीली खिताब होगा। हमारी तमन्ना थी कि हज़रत क़ारी साहब का भी बयान होता। उनकी तबीयत अलील है, अल्लाह पाक उनको हिम्मत दे, हौसला दे। इंशाअल्लाह दुआ फरमाएंगे वो। मेरे भाइयों, जो उन्वान आज हमारे सामने है वो बहुत अहम उन्वान है। निकाह एक मतलूब अमर है। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से इस महबूब अमल को हमारे दरमियान करवा कर दिखाया। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि दूसरी अक़वाम की सोहबत की वजह से या बेइल्मी की वजह से या बेदीनी की वजह से जो उसका एक आसान महबूब और सुन्नत से नूरानी तरीका था वो हमारे हाथ से निकल गया। मेरे भाइयों, हमें इस सबब पर गौर करना है कि आखिर वो क्या सबब है जो हमारे हाथों से छूटा। तो निकाह जैसी अजीम इबादत का जो सुन्नत का नूरानी तरीका था वो भी हमारे हाथ से गया। निकाह मुनक़िद होता है, काजी खुतबा पढ़ता है। इतनी बात तो हर मुसलमान समझता है कि 3 मखसूस आयात पढ़ी जाती हैं और तीनों इत्तक़ू के लफ्ज़ से शुरू होती है। या अय्युहन्नास इत्तक़ू, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह। इस तरह इत्तक़ू, इससे इतनी सी मोटी सी बात समझ में आती है कि जब तक अल्लाह का खौफ और एहतियात, आखिरत में हिसाब दही का एहसास मेरे और आपके अंदर मौजूद रहता है तो सुन्नत का नूरानी तरीका भी मौजूद रहता है। जब हम अल्लाह का डर, आखिरत में जवाब दही का एहसास रुखसत कर देते हैं, जैसा कि मेरा और आपका अमल है, पूरी उम्मत का अमल हो चुका है, तो सुन्नत का नूरानी तरीका हमसे रुखसत हो जाता है। मेरे भाइयों, ये हजरात बताएंगे आपको, जितना आसान काम निकाह था कोई और काम दुनिया में है ही नहीं। लेकिन मैंने और आपने रस्म व रिवाज के पाबंद होकर इस काम को इतना मुश्किल कर दिया मेरे भाइयों कि जिसके घर में बेटी जवान होती है वो खून के आंसू रोता है। क्या यह हकीकत नहीं है कि एक आम मुसलमान या आम इंसान एक बेटी की शादी करने के बाद कई साल तक हालात और मामलात में फंस जाता है, परेशान रहता है, अगर कि वो अपनी जुबान से न कहता। इसलिए कि हमारा जो तरीका है वो तरीका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से दूर होता चला गया। अगर हदीस में हम मिसाल ढूंढें तो इस
اتنا سادہ طریقہ ہے، اتنا سادہ طریقہ ہے کہ ایک مسلمان تو خوشی سے سینہ پھلا کر کہہ سکتا ہے کہ اگر کسی کے یہاں 1000 بیٹیاں ہوں اور اسلام کا طریقہ نکاح اور طریقہ شادی ہو تو اس مومن کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اٹھائیں بخاری شریف، اس زمین پر سب سے قیمتی عورت اور سب سے قیمتی شوہر کی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح اور ان کی رخصتی اٹھا کر دیکھ لیجیے۔ اتنا آسان کام کہ ہم تصور نہیں کر سکتے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ مجھے کچھ خبر نہیں تھی کیا ہونے والا ہے، میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ درخت پر رسی باندھ کر جھولا جھول رہی تھی، میرے علم میں آگے پیچھے کی کوئی بات نہیں تھی۔ میری والدہ ام رومان نے اچانک گھر کا دروازہ کھولا اور سختی کے ساتھ مجھے آواز لگائی، تو کہاں ہے؟ تو میں دوڑتی ہوئی آئی، جب دروازے کے قریب پہنچی تو میرا سانس بھرا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر میں آرام سے کھڑی رہی تو میری والدہ ایک گلاس میں پانی لے کر آئی اور تھوڑا سا پانی ہاتھ میں لے کر میرا منہ صاف کیا، پھر تھوڑا پانی لے کر میرے بالوں پر ڈالا، اس کے بعد انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے گھر کے اندر لے کر گئی۔ وہاں اچانک میں نے دیکھا کہ انصار کی 3 یا 4 عورتیں گھر میں پہلے سے موجود ہیں، ان کے حوالے مجھے کر دیا۔ ان میں سے کسی نے میرے بالوں میں کنگھی کرنی شروع کی، کسی نے میرے کپڑوں کو صحیح کرنا شروع کیا۔ اسی درمیان ایک نیک خاتون بولی کہ میرے گھر میں اس کے بدن کے حساب سے ناپ کا کپڑا موجود ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو وہ کرتا لا کر میں عائشہ کو پہنا دوں۔ میری والدہ نے اجازت دے دی، وہ دوڑ کر گئی، وہ کرتا میرے بدن پر ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد انصار کی یہ چند عورتیں میرا ہاتھ پکڑ کر لے گئی اور ایک کمرے میں مجھے بٹھا دیا۔ یہ چاشت کا وقت تھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سلام فرمایا تو میں چونک کے پڑی کہ میری رخصتی ہو چکی ہے۔ یہ اسلام کی شادی ہے۔ میرے بھائیوں، اگر اس طرح کی شادی ہونے لگ جائے تو اگر آپ کو 10 بیٹیاں ہیں، 100 بیٹیاں ہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن ہم نے ان معاملات کو اتنا تنگ کر دیا، اپنے ساتھ اتنی ضروریات، وہ ضروریات کیا فضولیات وہ لگا لی ہے کہ اب ہر آدمی پریشان ہے۔ اسلام کا طریقہ چھوٹا، دوسروں کا طریقہ آیا تو قدم قدم پر مشکلات نے ہم کو گھیر لی۔ یہ ایک نمونہ ہے، یہ ایک نمونہ ہے، اور بالکل وہی سادگی کا نمونہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی شادی میں بھی ہے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتظر ہیں کہ بیٹی کی شادی کے لیے پیغام آئے گا، پیغامات آ رہے ہیں، لیکن جہاں آپ کی نگاہ جمی ہوئی ہے وہاں سے پیغام نہیں آ رہا ہے۔ آپ چاہتے تھے کہ حضرت علی کی طرف سے بات آنی چاہیے، ایک دن وہ موقع بھی آیا کہ ہمت کر کے حضرت علی آگے بڑھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما ہے۔ یہ صالح اور شرمیلا جوان زبان سے کچھ کہہ نہیں پا رہا ہے، کبھی نگاہ نیچے کو کرتا ہے، کبھی نگاہ اوپر کو کرتا ہے، لیکن ہمت نہیں ہو رہی ہے۔ خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا لگتا ہے کہ علی تم فاطمہ کا پیغام نکاح لے کر آئے ہو۔ انہوں نے کہا جی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے منظور ہے۔ دوسری بات، شادی کرنے چلے ہو، خرچ کے لیے کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ایک زرہ موجود ہے، آپ نے وہ زرہ فروخت کروائی، اس کے ذریعے سے جو دینار اور درہم ہاتھ میں لگے ان کا سامان خریدا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پیسہ خرچ نہیں ہے، سب حضرت علی کا پیسہ ہے، حضرت علی ہی کما کر لا رہے ہیں، چونکہ آپ منتظم ہیں، آپ مربی ہیں، آپ نظام کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی شادی ہمیں بتاتی ہے کہ اسلام میں جہیز کا تصور ہی نہیں ہے، جہیز کا یہ لفظ ہی نہیں ہے۔ عربی میں جو جہازہ کا لفظ آیا ہے، ہمارے استاد محترم یہاں پر تشریف فرما ہے، مجھے بہت تکلف ہو رہا بولنے میں، وہ اچھی طرح انہوں نے ہم کو سکھایا اور یہ بات ہم نے ان سے ہی سیکھی کہ جہازہ کا جو لفظ ہے اس سے یہ جہیز نہیں بنا ہے، وہ دوسرے معنی میں ہے۔ اردو کی کتابوں میں اگر کہیں حضرت فاطمہ کے حوالے سے جہیز یا جہیز کا لفظ آ گیا ہے، وہ بالکل غلط لفظ ہے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو ایک سوئی بھی جہیز میں نہیں دی۔
उस मौके पर जो सामान खरीदा गया है वो सब सामान हजरत अली के पैसे से खरीदा गया है। आपका काम सिर्फ इतना था, क्योंकि हजरत अली ना तजर्बाकार है, अभी बिल्कुल नौजवान है, किस सामान की जरूरत है, किस सामान की जरूरत नहीं है, वो फर्ज आपने पूरा किया। जरूरत का सामान हजरत अली के पैसे से खरीदा और घर बसा दिया गया। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर हजरत फातिमा को जहेज दिया हो तो आपकी और 3 बेटियां हैं, कहीं तारीख में ये नहीं मिलता कि उनके लिए किसी सामान का इंतजाम फरमाया हो। इसलिए यकीनी तौर पर यह बात तयशुदा है कि जहेज का इस्लाम में कोई तसव्वुर ही नहीं है। जब आदमी जहेज का तसव्वुर दिमाग से निकाल देगा तो शादी में कोई खर्च ही नहीं है, एक आसान काम है। मेरे भाइयों, उस आसान काम को सुन्नत छोड़ने की वजह से हमने इतना मुश्किल बना दिया है कि आज जिसके घर में बेटी जवान हो रही है उसको चैन की नींद नहीं आ सकती है, वो बेचैन है और तड़प रहा है। एक नुमाइंदा वाक़या बुखारी शरीफ में और मौजूद है। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का निकाह होता है। ये लड़की का निकाह, ये लड़के का निकाह या मर्द का निकाह। मेरे भाई, ये तारीख उठाकर देखो, जब भी किसी देश से, किसी शहर से, किसी गांव से कुछ लोग इलाका छोड़कर दूसरे शहर में, दूसरे इलाके में बसते हैं तो इतनी बात तयशुदा है कि ये सारे लोग जो इलाके को, गांव को, शहर को छोड़कर दूसरे शहर में आते हैं, ये एक ही जगह को, एक ही महल्ले को सुकूनत के लिए इख्तियार करते हैं। हालात की मजबूरी, हालात की सितम ज़रीफ़ी, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को मक्का मुकर्रमा छोड़ना पड़ा है और मदीना मुनव्वरा को वतन बनाना पड़ा है। तो तारीख का जो एक सबक है कि जिन लोगों ने जहाँ से इलाका छोड़ा और नई जगह जाकर आबाद हुए हैं तो वो कोशिश करते हैं कि सब एक जगह आबाद हो जाए। कम अज कम अपनी आंखों से अपने गांव और अपने अतराफ के हालात इस तरह हम देख रहे हैं। हमारे गांव से एक आदमी जयपुर आकर बसा तो वहां हमारे गांव का एक आदमी फोन करता है कि आपके अतराफ में कोई मकान, कोई प्लॉट मिलता हो तो मेरे लिए भी देख लीजिए। वो कोशिश करता है कि मेरे गांव का जो आदमी पहले से आबाद है उसी के बराबर जाकर मैं आबाद हो जाऊं। ये मुहाजिरीन तशरीफ लाए, ये सब एक जगह आबाद हुए हैं, इनके मकानात बिल्कुल करीब करीब हैं। उनमें हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी है, उनका निकाह हुआ है। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह के बारे में खबर भी नहीं है। एक दिन नमाज के बाद जब सलाम फेरा, हस्ब आदत आप मुख्तलिफ तरह मुँह करके बैठे तो हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बदन पर एक खास किस्म की खुशबू जो उस जमाने में दुल्हा लगाया करता था, उसके आसार देखकर आपने फरमाया, माहिया ये क्या है भाई, ये क्या नई बात पेश आई है। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह तज़व्वजतु, मैंने शादी कर ली, मैंने शादी कर ली। ये वाक़या बताता है कि दीवार से दीवार मिली हुई है, दरवाजे के सामने दरवाजा है, एक महल्ले के 2 हज़रात रहने वाले हैं, कायनात का सबसे कीमती आदमी उसी महल्ले में रहता है और उनके पड़ोस में एक बहुत कीमती इंसान का जो अशराए मुबश्शरा में से निकाह होता है, लेकिन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता नहीं चलता है। आप सवाल फरमा रहे हैं ये क्या हुआ? वो कहते हैं मैंने शादी कर ली। आपकी तरफ से ये बात नहीं आई, ये कैसी शादी, ये कैसा निकाह जिसमें तुमने अपने पीर साहब को नहीं बुलाया, अपने उस्ताद को नहीं बुलाया, अपने नबी को नहीं बुलाया, अपने सबसे बड़े रिश्तेदार को नहीं बुलाया। अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी सबसे करीबी रिश्तेदार है, उसको नहीं बुलाया। कोई दावतनामा नहीं, कोई इत्तला नहीं, कोई चिट्ठी नहीं, आपने कोई एतराज नहीं फरमाया, ना आपने कोई शिकवा फरमाया। इसका मतलब ये है कि ये इतना आसान काम है कि जिसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं। बस एक बात आपने फरमाई, औलिम वलौ बिशाती, एक चीज आपने मालूम फरमाई कि ये बताओ महर क्या अदा किया है। महर उन्होंने बता दिया, फिर आपने हिदायत दे दी, औलिम वलौ बिशाती, वलीमा करो, चाहे उसके लिए तुम्हें बकरी काटनी पड़े, और अगर इसकी नौबत ना आवे तो आपने अमल से बता दिया कि मामूली खाना, मामूली दरिया, अगर इसकी भी नौबत ना हो, इसकी भी गुंजाइश ना हो तो अड़ोस पड़ोस के सारे साथी अपना खाना लाकर दूल्हे के दस्तरखान पर खा लो, वलीमा अदा हो गया। ये एक सादगी का तरीका था जो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, साहिब शरीयत ने, सहाबाए किराम ने हमको दिया। अब जरा मुकाबला करके देख लें कि मेरी और आपकी शादियां कैसे हो रही हैं, हम बेटियों को कैसे प्यार हैं। क्या ये जो नमूना हमारे सामने आया है, हमारे आमाल और हमारा किरदार इससे कहीं बैल खाता है?
میرے بھائیوں اتنا آسان کام ہے. اللہ نے توفیق دی بزرگوں کی دعاؤں کی برکت سے. میں نے اپنی 3 بیٹیوں کی شادی کی, ایک بیٹی کی بھی شادی کی ہے. میں نے اپنے بیٹی کی شادی میں مہر سمیت کل 17,000 روپے خرچ کیے. مہر سمیت 3,000 روپے مہر, 14,000 روپے کا ولیمہ, شادی ہو گئی. کوئی خرچہ نہیں, صرف 17,000 روپے میں شادی. اور جس دن میرے بیٹے کی دلہن میرے گھر میں آئی ہے اس دن میں ایک دینی تقاضے پر گیا ہوا تھا اور دین کی بات کر رہا تھا اور دلہن ہمارے گھر میں آ گئی. نہ کوئی پریشانی نہ حیرانی, کام آسان ہے اگر ہم اس کو کریں. لیکن میرے بھائیوں ہم نے یہ مصیبت خود اپنے گلے میں ڈالی ہے اور ہم حیران و پریشان ہیں. آج کے اس پروگرام کا یہی پیغام ہے کہ آ جائیں, پھر دوبارہ ہم پیچھے کی طرف لوٹیں اور صحابہ کرام کے نمونے کو اپنے گلے سے لگائیں, حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنائیں. اگر اس سنت کو سامنے رکھ کر ہم نکاح کریں گے تو دوسرے عنوان کی ضرورت پیش نہیں آئے گی, کہیں طلاق نہیں ہوگی. چونکہ ہم نے ایسے رسم و رواج اپنے ساتھ لگا لی ہے, پھر جھگڑے ہوتے ہیں, طلاق کی نوبت آتی ہے. ہمارے یہاں شرعی مجلس میوات میں ہے, وہاں کے جو مفتی ابراہیم صاحب ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ پوری میوات کا سروے ہم نے کیا, ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک 50 لاکھ کی قوم بستی ہے. کسی عالم حافظ نے آج تک اپنی بیوی کو طلاق نہیں دی ہے. سب طلاق دینے والے جاہل لوگ ہیں, وہ لوگ ہیں جن کو دین کی سمجھ نہیں. اس لیے میرے بھائیوں اگر دین کی سمجھ ہوگی, سنتوں کو ہم پکڑیں گے, اختیار کریں گے تو دوسرے عنوان کی نوبت ہی نہیں آئے گی. میں نے جو کچھ کہہ دیا اس کو بھی میں گستاخی سمجھتا ہوں, اس لیے کہ حضرت استاد یہاں پر موجود ہیں. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب.